नाजरीन सलाम अलैकुम, मैं हूँ ग़ुलाम अब्बास। हाजिर हूँ लेके आपका अपना प्रोग्राम हिकमतें। खैर मकदम है आपका हमारे इस प्रोग्राम में। नाजरीन, हम सबसे पहले आपको ये बताते चलें कि हम अपने इस प्रोग्राम हिकमतें के ज़रिए से अपने तमाम नाजरीन को इमाम अली अलैहिस्सलाम के अक़वाल, अशआर, मकतूब, खुतबात को आप तक पहुँचाएँगे जो शायद अभी तक किताबों में ही मौजूद हैं और हमारे नाजरीन तक नहीं पहुंच पाते हैं, क्योंकि इमाम अली अलैहिस्सलाम के आक़िलाना और हकीमाना कलाम तारीख़ इस्लाम के माथे पर गौहर आबदार की तरह दरख्शिंदा और पाइंदा है। और यही वजह है कि कुछ सुखन संजों ने तो यहाँ तक कह दिया कि इमाम अली अलैहिस्सलाम का कलाम खालिक के कलाम से नीचे और मखलूक के कलाम से कहीं बालातर है। शार नहजुल बलागा आलम इस्लाम की बड़ी मशहूर और मारूफ हस्ती इब्ने अबिल हदीद मुतज़ली ने इमाम अली अलैहिस्सलाम के कलाम के सिलसिले से फरमाया कि हज़रत अली का आक़िलाना कलाम कि इस तरह से हिकमत न अरस्तु, न सुक़रात, न इब्ने वाइल के कलाम में पाई जाती है। यकीनन इमाम अली अलैहिस्सलाम के अगर आक़िलाना कलाम को हम लोगों तक पहुँचा दें तो ये हमारे लिए सबसे बड़ी बात होगी। तो आइए नाज़रीन, हम अपने इस पहले एपिसोड की शुरुआत करते हैं अल्लाह की उस अज़ीम नेमत जिसे हम अक़्ल कहते हैं, क्योंकि इंसान अगर अल्लाह की तमाम मखलूक में अशरफुल खलाइक यानी अशरफुल मखलूक़ात है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अक़्ल की वजह से है। यही अक़्ल है जो इंसान को दुनिया में अल्लाह की दूसरी तमाम मखलूक से अफजल और बेहतर बनाती है। कि आज दुनिया में जो भी तरक्की हो रही है, जो भी इजादात हो रही हैं, वो सब की सब इसी अक़्ल की देन है। उसूल काफ़ी बाबुल अक़्ल इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से रवायत है। इमाम फरमाते हैं कि अल्लाह ने जब अक़्ल को ख़ल्क़ किया तो ख़ल्क़ करने के बाद अल्लाह ने अक़्ल से कहा आगे बढ़ो, तो अक़्ल आगे बढ़ी। फिर अल्लाह ने अक़्ल से कहा पीछे हटने के लिए, तो अक़्ल पीछे हटी। तो अल्लाह ने उस वक्त अक़्ल से कहा मुझे मेरे इज़्ज़त व जलाल की कसम कि मैंने तुझसे ज़्यादा इस कायनात में कोई अफजल और बेहतर शय नहीं ख़ल्क़ की है, और मैं तुझे उस इंसान में कामिल करूँगा कि जिसे मैं अज़ीज़ रखता हूँगा, और मैं तुझी पर अमरो नहीं भी करूँगा। तो आइए जानते हैं इमाम अली अलैहिस्सलाम इस सिलसिले से क्या फ़रमाते हैं। मा क़समल्लाहु सुब्हानहु बैना इबादिही शैअन अफ़ज़ला मिनल अक़्ल। खुदा ने अपने बंदों के दरमियान अक़्ल से अफजल कोई चीज़ पैदा नहीं की है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। अल अक़्लु अज़ीज़तुन तज़ीदु बिल इल्म व तजारिब। अक़्ल ऐसी खसलत है जो इल्म और तजर्बे से बढ़ती और निखरती है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, उसूल काफ़ी बाबुल अक़्ल में ही इमाम अली इस्लाम से एक रवायत है अक़्ल के सिलसिले से। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इस ज़मीन पे भेजा तो जनाब जिब्रील को हज़रत आदम के पास 3 चीज़ें लेके भेजीं, और वो 3 चीज़ें क्या थीं? पहली अक़्ल, दूसरी दीन, और तीसरे हया। जनाब जिब्रील ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा ऐ अल्लाह के नबी, आप इन तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ ले लीजिए और बाकी 2 चीज़ों को छोड़ दीजिए। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ये सुना तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अक़्ल को ले लिया और दीन और हया को छोड़ दिया। तो उस वक्त जनाब जिब्रील आगे बढ़े और आगे बढ़ने के बाद दीन और हया से कहा कि तुम दोनों वापस चले जाओ। तो उस वक्त दीन और हया ने कहा कि हम वापस जाएं तो कहाँ जाएं, इसलिए कि जहाँ अक़्ल होगी वहीं हम भी होंगे। तो इस हदीस से इस बात का इल्म हुआ कि जहाँ अक़्ल होगी वहाँ दीन होगा, और जहाँ दीन होगा वहाँ हया होगी, और जहाँ हया होगी वहाँ इंसान के गुनाह करने के इम्कानात बहुत कम हो जाते हैं। यही वजह है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ला दीन लिमन ला अक़्ल लहू। जो अक्लमंद नहीं वो दीनदार नहीं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। अस्लुल इंसान लुब्बुहु व अक़्लुहु दीनुहु व मुरुव्वतुहु
حیث یجعل نفسہ، انسان کی عقل اس کی اصل ہے، اس کی عقل اس کا دین ہے، اور ہر ایک کی جواں مردی یہ ہے کہ وہ خود کو کہاں قرار دیتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ہمیں عقل کی عظمت کا اندازہ اس بات سے بھی لگتا ہے کہ پروردگار عالم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 164 میں ارشاد فرمایا، جہاں اللہ نے زمین کی خلقت، دن و رات کی خلقت، سمندروں میں کشتیوں کو چلنا، یہ ساری چیزیں اللہ نے بتانے کے بعد اللہ یہ کہہ رہا ہے لآیاتٍ لقوم یعقلون، یہ سب کی سب نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں، جو عقل سے کام کرتے ہیں۔ یعنی اللہ کی ایک پیدا کی ہوئی کائنات اور کائنات کی ہر شے جو بھی اس میں ہے وہ سب کی سب نشانی ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ تو یہ آیت اس بات کی گواہ ہے کہ انسان اپنے ہر کام کو عقل کے ذریعے سے کرے، اور جو انسان اپنے کام کو عقل کے ذریعے سے کرتا ہے تو پھر اس کی زندگی میں جو بھی مصیبتیں یا پریشانیاں آتی ہیں تو وہ انسان اپنی زندگی میں آنے والی مصیبتوں اور پریشانیوں کا حل بآسانی تلاش کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، من لا یعقل یہن ومن یہن لا یوقر، جو عقل سے کام نہیں لیتا ہے وہ ذلیل ہو جاتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ العاقل من وضع الاشیاء مواضعها والجاہل ضد ذلک، عقل مند وہ ہے جو چیزوں کو ان کی جگہ پر رکھتا ہے اور جاہل اس کے خلاف کرتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ عقل مند کی نشانی یہ ہے کہ وہ جتنا بڑا اطاعت گزار ہوگا اتنا ہی بڑا عقل مند ہوگا۔ جب انسان اللہ کی اطاعت کرے گا تو انسان سے گناہ بھی کم ہوں گے۔ وہ لوگ جنہیں اللہ نے عقل دی ہے اور اس دنیاوی زندگی میں اپنی عقل کا صحیح استعمال کرتے ہیں تو پھر وہ دنیا میں کسی بھی طریقے سے اپنے اس زندگی کے مرحلے میں کسی بھی طریقے سے کسی بھی اعتبار سے پریشان نہیں ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، العاقل اذا سکت فکر واذا نطق ذکر واذا نظر اعتبر، عقل مند وہ ہے جو خاموش رہتا ہے تو غور کرتا ہے، بولتا ہے تو ذکر خدا کرتا ہے، اور دیکھتا ہے تو عبرت حاصل کرتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ عداوت العاقل خیر من صداقت الجاہل، عقل مند کی دشمنی جاہل کی دوستی سے بہتر ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ناظرین، امام علی علیہ السلام نے تو عقل کو حق کا رسول کہا ہے، یعنی اللہ نے اپنے بندوں کو، تمام انسانوں کو دو طریقے سے ہدایت کی ہے، ایک نبیوں کے ذریعے سے اور دوسرے عقل کے ذریعے سے، یعنی ایک حجت ظاہری اور دوسرے حجت باطنی۔ حجت باطنی انسان کی عقل ہے۔ جو انسان عقل سے مدد چاہتا ہے، جو انسان عقل سے مدد طلب کرتا ہے تو عقل اسے ہدایت کر دیتی ہے۔ ایک دوسرے مقام پہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تمہاری عقل کے لیے اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ تمہاری عقل نے تمہیں ہدایت دی ہے برائیوں سے، یعنی اچھائیوں کی طرف تمہاری عقل ہدایت کرتی ہے اور تمہیں برائیوں سے بچاتی ہے۔ کفاک من عقلک ما آبان لک رشدک من غیک، تمہاری عقل کی طرف سے تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اس نے تمہارے لیے گمراہی سے ہدایت کو الگ اور ظاہر کر دیا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ایپیسوڈ جس میں ہم نے آپ کو امام علی علیہ السلام کے ان اقوال کو پیش کیا، آپ تک پہنچایا جن میں امام علی علیہ السلام نے عقل کی عظمت، عقل کی برتری اور بہتری کے لیے فرمایا ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ جو انسان اپنی زندگی میں عقل سے کام لیتے ہیں، ہر کام عقل کے ذریعے سے کرتے ہیں، تو پھر وہ اپنی زندگی میں کبھی بھی پریشان نہیں ہوتے ہیں۔ ناظرین، آج بس یہیں تک، انشاءاللہ ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔